अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे अर्तुगबे बाहर आकर बताते हैं तुगदिकीन बे मौत के करीब हैं। ये सुनकर सब लोग अंदर की तरफ जाते हैं। अर्तुगल तुगदिकीन के पास जाकर बैठ जाते हैं तो तुगदिकीन अर्तुगल से कहता है, मैं अपने प्यार से दोबारा मिल जाऊंगा। आप हार मत मानना अर्तुगल, और अपने कबीलों को बेज़ंतीन की सरहद तक फैला देना अल्लाह के हवाले। इसके बाद तुगदिकीन कलमा शहादत पढ़ने लगता है तो उसे गोकचे सामने से अंदर आती हुई नजर आती है। गोकचे मुस्कुराते हुए अपना हाथ आगे बढ़ाती है। फिर तुगदिकीन भी अपना हाथ आगे बढ़ाता है और इसी दौरान तुगदिकीन की रूह निकल जाती है। इसके बाद सब लोग रोने लगते हैं। अर्तुगल तुगदिकीन के मुंह पर हाथ फेरकर उसकी आंखें बंद कर देते हैं। इस दौरान अर्तुगल जज्बाती होकर उठकर खैमे के बाहर निकल जाते हैं और फिर हलीमा भी उनके पीछे जाती है। फिर अर्तुगल गोकचे के पास जाकर उसका चेहरा देखकर रोने लगते हैं और कहते हैं, तुम्हें जन्नत में मिलूंगा गोकचे हातुन। इसके बाद हायमा हातुन अर्तुगबे को बुलाकर कुछ बातचीत करती हैं और कहती हैं, दुदुर्गा के लोग सरदार बनने के लिए बहुत बेचैन हैं। अर्तुगबे कहते हैं, मैं कल जनाजे के बाद उनसे बात करूंगा और उन्हें रोकूंगा, वरना वो भी सारत्तिन के इशारों पर चलेंगे। इसके बाद अर्तुगबे कहते हैं, मैं गुंदोगदुबे और सुंगुरतकीन के बारे में परेशान हूँ। मुझे लग रहा है कि वो अर्तुगल बे को अकेला छोड़ देंगे। दूसरी तरफ गोंदोगदू और सुंगुरतकीन दुदुर्गा के खैमे में मौजूद होते हैं। सुंगुरतकीन कहता है, ये तो वाज़ेह है कि अब अर्तुगल की हमारे दरमियान कोई जगह नहीं है भाई, और उसने पहले ही अपना अलग रास्ता चुन लिया है। गोंदोगदू कहता है, ये तो एक दिन होना ही था भाई, हमारा कबीला तकसीम हो रहा है और इसमें कोई शक नहीं है, और अर्तुगल हिजरत पे अकेला नहीं जाएगा, इसी बात को लेकर मैं परेशान हूँ। सुंगुरतकीन कहता है, हमारे बहुत से सिपाही और लोग उसके साथ चले जाएंगे। गोंदोगदू कहता है, फिर ये हमारी जिम्मेदारी है कि ऐसा ना होने दिया जाए, लेकिन इससे पहले हमें अर्तुगल और शहजादे के मसले से निपटना होगा। दूसरी तरफ मेहमान खाने में बुआज कुछ हथियार और सिपाहियों को लेकर नोयान की तरफ रवाना हो जाता है, क्योंकि सारत्तिन ने उसे कुछ सिपाही और हथियार देने का वादा किया था। अर्तुगल के सिपाही मेहमान खाने के बाहर बुआज का काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे होते हैं। इतने में बुआज कुछ सिपाहियों को लेकर वहां से गुजरता है। फिर वो वहां से बुआज का पीछा करना शुरू कर देते हैं। दूसरी तरफ अर्तुगल हलीमा सुल्तान से कहते हैं, हिजरत का वक्त करीब है, लेकिन अभी मैं दुश्मनों से हिसाब लेने जा रहा हूँ। अगर मैं सही सलामत वहाँ से वापस आ गया तो ये जान लो कि असल जंग अब शुरू होगी। हम चंद लोगों के साथ हिजरत करके यहाँ से चले जाएंगे, जैसे हमारे पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी। तुम्हें इसके लिए तैयार रहना होगा हलीमा। हलीमा कहती है, मैं आपके लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकती हूँ अर्तुगल। फिर अर्तुगल हलीमा से कहते हैं, मैं तुम्हें एक जिम्मेदारी देता हूँ, तुम कबीले की औरतों से बात करोगी और उन्हें बेज़ंतीन की सरहद की तरफ जाने के लिए राज़ी करोगी। हलीमा कहती है, आप फिक्र ना करें, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी। इसके बाद अर्तुगल हलीमा से मिलकर वहाँ से रवाना हो जाते हैं। दूसरी तरफ बुआज सिपाहियों को लेकर नोयान की तरफ जा रहा होता है कि अर्तुगल के सिपाही उसका रास्ता रोक लेते हैं। दुआन कहता है, इतने दिनों से कहाँ थे बुआज, हमने तुम्हें कबीले में बहुत याद किया। इस पर बुआज अपने सिपाहियों को उन पर हमला करने का हुक्म देता है। कुछ देर में ही बुआज के सारे सिपाही मारे जाते हैं और बामसी बुआज को बहुत मारता है। फिर तुर्गुत उसे पकड़कर कहता है, हिसाब देने का वक्त आ गया है बुआज, अर्तुगल बे तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। दूसरी तरफ कबीले के लोग कब्रिस्तान में मौजूद होते हैं और गोकचे और तुगदिकीन को दफना रहे थे। इसी दौरान सारत्तिन अपने सिपाहियों को लेकर वहां आता है। दफनाने के बाद सब लोग उनके लिए दुआ करते हैं। इसके बाद अर्तुगबे सबसे मुखातिब होकर कहते हैं, दुदुर्गा के बहादुर लोगों, आप मायूस ना हो कि आपका सरदार चला गया है। तुगदिकीन बे ने अपने कबीले के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर दी है। जल्द ही हम किसी काबिल आदमी को अपना नया सरदार चुन लेंगे, जैसे हम इतने सालों से करते आ रहे हैं। इसके बाद सब लोग वापस कबीले की तरफ चले जाते हैं। दूसरी तरफ बुआज को गार में पहुंचा दिया जाता है। इसी दौरान अर्तुगल भी वहां आते हैं। अर्तुगल अपनी तलवार तुर्गुत को देते हैं और अपना खंजर निकाल लेते हैं। फिर वो बुआज से कहते हैं, तुमने तुगदिकीन बे और गोकचे हातुन को कितने सिक्कों के बदले मरने दिया है, और तुम्हारे मालिक ने तुमसे क्या वादा किया था। इस पर बुआज कोई जवाब नहीं देता। फिर अर्तुगल कहते हैं, तुम अपने सरदार के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, जिसने तुम्हें अपने खैमे में आने की इजाज़त दी और तुम्हारे ऊपर इतना एतबार किया। इस पर भी बुआज कोई जवाब नहीं देता। फिर अर्तुगल उसे मारना शुरू कर देते हैं।
ارطغرل کہتے ہیں تم ہمیں ہر چیز بتاؤ گے کہ تمہارے مالک کے کیا ارادے ہیں، جیسے تم نے ہمارے بارے میں اسے ہر چیز بتائی ہے۔ اسی دوران بواچ اپنے بازو خنجر دیکھتا ہے اور اسے اٹھا کر ارطغرل پر حملہ کرنے لگتا ہے، لیکن ارطغرل اپنا پاؤں اس کے ہاتھ پر رکھ دیتے ہیں اور اسے پھر مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر بواچ کہتا ہے رک جاؤ، میں آپ کو سب کچھ بتاؤں گا۔ دوسری طرف قبیلے میں سادتن حائمہ خاتون سے گوگچے اور تودقین کی موت کا افسوس کر رہا ہوتا ہے۔ اسی دوران سیلجان سادتن سے کہتی ہے آپ نے اس گھٹیا نویان کو بچایا تھا اور اس نے گوگچے اور تودقین کو مار دیا۔ اگر آپ اسے اس دن مرنے دیتے تو آج یہ دونوں زندہ ہوتے۔ گندگدو کہتا ہے سیلجان گہرے دکھ میں ہے امیر حضرت، آپ اسے معاف کر دیں۔ سادتن کہتا ہے میں جانتا ہوں یہ اس کا غم بول رہا ہے، کوئی بات نہیں۔ پھر سادتن کہتا ہے مجھے لگتا ہے کہ دودرگا قبیلہ سردار کے بغیر کمزور ہو جائے گا۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں جب تک ہم لوگ زندہ ہیں دودرگا قبیلہ کمزور نہیں ہو سکتا، اس بات پر آپ پریشان نہ ہوں۔ سادتن کہتا ہے میری ایک ہی خواہش ہے کہ ارطغرل اپنے آپ کو سلطان علاؤدین کے سامنے پیش کر دے۔ اس کے بعد سادتن سنگرتکین کو ایک طرف لے جا کر کہتا ہے میں نے بہت مشکل سے اس علاقے میں بغاوت کو روکا ہے، اس لیے ہمیں آگے بھی خیال رکھنا ہوگا اور اس مقصد کے لیے میں تمہیں مارگریو بنانا چاہتا ہوں۔ سنگرتکین کہتا ہے میں ان زمینوں پر امن لانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں امیر حضرت، لیکن پہلے مجھے شہزادے کے مسئلے سے نپٹنا ہوگا۔ سادتن کہتا ہے ٹھیک ہے سنگرتکین، ارطغرل کو اپنا قبیلہ تباہ کرنے سے روکو جیسے اس نے خود کو تباہ کر لیا ہے۔ یہ کہہ کر سادتن وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف منگول سپاہی الوبلگے کی لاش کو اٹھا کر نویان کے پاس لے کر آتے ہیں اور اسے جلانے کے لیے لکڑیوں پر رکھ دیتے ہیں۔ پھر نویان اس کے پاس آ کر کہتا ہے پاک روحوں سے ملنے کا وقت آ گیا ہے الوبلگے۔ پھر وہ اس کے منہ پر کپڑا ڈال کر لکڑیوں کو آگ لگا دیتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل اور ان کے سپاہی بواچ کو لے کر نویان کی طرف بڑھ رہے تھے، کیونکہ بواچ کو ہی نویان کے ٹھکانے کے بارے میں پتہ ہوتا ہے۔ نویان الوبلگے کے ارد گرد گھوم کر ڈھول بجانے لگتا ہے۔ کچھ قریب آ کر ارطغرل اور ان کے سپاہی گھوڑا گاڑی کے پیچھے چھپ جاتے ہیں۔ کچھ دیر بعد وہ نویان کے ٹھکانے پر پہنچ جاتے ہیں۔ پھر نویان پیچھے مڑ کر انہیں دیکھتا ہے۔ اس کے بعد ارطغرل اور ان کے سپاہی گھوڑا گاڑی سے باہر آ جاتے ہیں۔ نویان انہیں وہاں دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے۔ پھر ارطغرل کہتے ہیں میں یہاں تمہیں جہنم میں بھیجنے کے لیے آیا ہوں نویان۔ نویان کہتا ہے میرے پہاڑ اور درخت بہت بڑے ہیں اور اب خون بہانے کا وقت آ گیا ہے۔ اب وہ وقت آ گیا ہے جب ہم اپنا بدلہ لیں گے اور تم یہاں اپنے خاتمے کے لیے آئے ہو ارطغرل۔ اس کے بعد ارطغرل اور ان کے سپاہی گھوڑا گاڑی سے نیچے اتر آتے ہیں۔ بامسی بواچ کے سر پر مارتا ہے اور اسے بے ہوش کر دیتا ہے۔ ارطغرل کہتے ہیں تمہیں کیا لگتا ہے تم اتنا خون بہانے کے بعد بچ جاؤ گے نویان، اور اب حساب دینے کا وقت ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ تمہارا ساتھی سادتن تمہیں کیسے بچاتا ہے۔ نویان کہتا ہے پاک روحیں تمہارے خون سے اور زیادہ طاقتور ہو جائیں گی ارطغرل۔ پھر نویان سب سپاہیوں کو حملہ کرنے کا حکم دیتا ہے اور ان کے بیچ لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف سادتن اپنے سپاہیوں کو لے کر قبیلے سے واپس آ رہا تھا۔ راستے میں انہیں ایک زخمی آدمی ملتا ہے جو بواچ کے ساتھ گیا تھا۔ سادتن پوچھتا ہے کیا ہوا؟ سپاہی کہتا ہے ارطغرل کے سپاہی راستے میں گھات لگا کر بیٹھے تھے امیر حضرت، انہوں نے سب کو مار دیا ہے اور بواچ کو اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ یہ سن کر سادتن شدید پریشان ہو جاتا ہے اور اس راستے پر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل اور ان کے سپاہیوں کی لڑائی جاری ہوتی ہے۔ اس لڑائی کے دوران ارطغرل نویان کو زخمی کر کے گرا دیتے ہیں اور باقی منگول سپاہی بھی مارے جاتے ہیں۔ پھر ارطغرل کے سپاہی نویان کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں اور نویان ارطغرل پر دوبارہ حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ارطغرل اس کا حملہ ناکام کر کے اسے گرا دیتے ہیں اور اسے کہتے ہیں تمہیں لگتا ہے کہ تمہارا خاتمہ اتنا آسان ہوگا؟ ایسا بالکل نہیں ہوگا، بلکہ تم نے تودقین بے، گوگچے خاتون اور باقی لوگوں کے ساتھ جو کیا ہے اس کا بدلہ اتنا آسان نہیں ہوگا۔ پھر نویان کہتا ہے میں تمہارے بچے کو بڑا ہونے نہیں دوں گا اور تمہارے قبیلے کے ہر شخص کو مار دوں گا۔ اس دوران نویان پھر حملہ کرتا ہے اور ارطغرل اسے پھر سے گرا دیتے ہیں۔ اس کے بعد ارطغرل اسے مارتے مارتے رک جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر ترگت کہتا ہے کیوں بھائی، کیوں آپ اس گھٹیا آدمی کو مار نہیں رہے؟ ارطغرل کہتے ہیں تم نے کب سے میرے حکم پر سوال اٹھانا شروع کر دیا ہے ترگت؟
इसके बाद तुर्गुत शदीद गुस्से में एक तरफ चला जाता है। फिर अर्तुगरुल नोयान को देखकर कुछ सोच में पड़ जाते हैं और यहाँ ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। मज़ीद एपिसोड्स देखने के लिए इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।